अस्सलामु अलैकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं अनविशा सलीम। मैं हूं शर्जील अरशद। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और ये बताएं कि क्या हर मसले का हल बातचीत में है। अगर ऐसा होता तो फिर जंगें कभी ना होती, और अगर बातचीत से ही मामलात हल होते तो ग़ज़वा बदर में सरवर कौनैन हज़रत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी जंग न करते। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की पेशावर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस बोले, खैबर पख्तूनख्वा में सोचे समझे मंसूबे के तहत दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को जगह दी जा रही है। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नेंस और अवामी फलाह बहबूद को जानबूझकर कमज़ोर किया गया, गुमराहकुन बयानियाँ बनाने की कोशिश की गई है। किसी फर्द वाहिद को इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो अपने मफादात के लिए खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की जानो माल का सौदा करे। कौमी इदारे किसी सियासी शोबदेबाजी से मुतासिर नहीं होंगे। शोहदा की कुर्बानियों पर किसी को सियासत की इजाजत नहीं दी जा सकती। Are being filled by the blood of the martyrs of Pakistan and Khyber Pakhtunkhwa। खारजी दहशतगर्द और उनके सहूलतकार, चाहे वो कोई भी हो, किसी भी ओहदे पे हो, उसके लिए जमीन तंग कर दी जाएगी। DGISPR ने दहशतगर्दों के सहूलतकारों को 3 ऑप्शन भी दे दिए। ये जो खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी है, उसके पीछे यही सियासी और मुजरमाना गठजोड़ है। Appeasement of terrorists and their facilitators is never and not a policy। पाकिस्तान की रियासत, उसकी अफवाज और उसके इदारे, they will not be bothered by any sort of political distortions और सियासी शोबदाबाजी। DGISPR ने कहा कि कौन कह रहा है पाकिस्तान में सिक्योरिटी की गारंटी अफगानिस्तान देगा, कौन है जो कह रहा है दहशतगर्दों से बात करें, ऑपरेशन ना करें। किसने कहा मुझे ऐसी सूबाई हुकूमत कबूल नहीं जो ऑपरेशन की हिमायत करे। भारत के साथ बैठकर क्लाइमेक्स करने वाले से बात करें, भारत के साथ बैठकर प्लानिंग करने वाले से बात करें। खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के पीछे सियासी और मुजरिमाना गठजोड़ है। काबुल में नूर वली महसूद की हलाकत से मुतालिक सहाफ़ी का सवाल। आपको मजीद भी आगा के तर्जुमान पाक फौज का जवाब। कहा, पाकिस्तान के अवाम की जानो माल की हिफाजत करने के लिए जो ज़रूरी इक़दाम किए जाने चाहिए वो किए जाएंगे। अफगानिस्तान पाकिस्तान के दहशतगर्दी के लिए बेस के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, उसके सबूत और शवाहिद मौजूद हैं। 17 दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल किया जा चुका है। साल 2025 में खैबर पख्तूनख्वा में इन ऑपरेशंस के दौरान 516 कीमती जानों ने जामे शहादत नोश की, जिसमें पाक फौज के 311 बहादुर ऑफिसर और जवानान शहरी शामिल हैं। अफगान अपनी सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल ना होने दें। तर्जुमान पाक फौज का अफगान हुकूमत को 2 टोक पैगाम। पाकिस्तानी अवाम की सिक्योरिटी किसी दूसरे मुल्क बिलखसूस अफगानिस्तान को रहन नहीं की जा सकती। सिर्फ रियासत, अफवाज पाकिस्तान और इसके कानून नाफिज करने वाले इदारे ही पाकिस्तान की अवाम की सिक्योरिटी के ज़ामिन हैं। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि अफगानिस्तान अपनी सरजमीन को नॉन स्टेट एक्टर्स की आमाजगाह न बनने। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक अफगानिस्तान में तमाम किस्म की दहशतगर्द तंजीमें हैं। अफगानिस्तान में हर दहशतगर्द ग्रोह की कोई न कोई शाख मौजूद है। सऊदीया समेत दीगर ममालिक ने भी अफगानिस्तान को समझाने की कोशिश की। तर्जुमान पाक फौज ने कहा है कि फौज को घटिया सियासत बयानिए में ना घसीटा जाए। फैसले सिर्फ रियासत करती है, फौज का काम उन पर एक्ट करना होता है। फौज का रियासत के साथ सरकारी ताल्लुक होता है, ज़ाती नहीं। लेकिन जब अपना ताल्लुक ज़ाती और सियासी बना लेंगे, इसकी जवाबदेही होगी। हमेशा कहा, हमें आप अपनी सियासत में ना लाएं। हमने अपनी सियासत को अवाम की फलाह बहबूद, अवाम की जानो माल, उसकी इज्जत, उसकी हिफाजत, उस पर मुकद्दम कर दिया है। हमने उसको दहशतगर्दी पे मुकद्दम कर दिया। जो सियासतदान जिनकी आप जिक्र कर रहे हैं या जिस सियासी पार्टी की तरफ अलूड कर रहे हैं, क्या वो लोगों को ये एक बयानिया इस दहशतगर्दी के नासूर के खिलाफ बनाने दे रहे हैं या बना रहे हैं? नहीं बना रहे। वो इसके रास्ते में हायल हैं। नो, दिस इज़ अगेन पार्ट ऑफ द नैरेटिव कि आप अपना काम ना करके ये काम भी फौज करे, ये काम भी फौज करे, ये काम भी फौज करे। हम ना किसी की सियासत को लेके चलते हैं, ना किसी फिरके को लेके चलते हैं, ना किसी एथनिसिटी को लेके चलते हैं कि हमें आप अपनी सियासत में ना लाएं। आपकी सियासत आपको प्यारी हो। हमारे लिए तमाम सियासी पार्टियां, तमाम सियासी रहनुमा काबिल एहतराम है, मगर अगर कोई ये समझता है कि उसकी सियासत इस मुल्क की रियासत से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं है। अगर एक फर्द वाहिद ये समझता है
کہ اس کی ذات اس پاکستان سے بڑی ہے، یہ ہمیں قبول نہیں ہے۔ میں یہی درخواست کرتا ہوں، آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ اپنی فوج کو اس گھٹیا بیان بازی، ان بیانیوں اور ان کی سیاست جو ہے، جس کی اپنی کوئی ذاتی مفاد اور کوئی گمراہ کن قسم کا ایجنڈا ہے، اس سے پاک رکھیں اور دور رکھیں۔ لیفٹیننٹ جنرل کا فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہو رہا ہے، جو ISI کا سابق ڈائریکٹر جنرل رہ چکا ہے۔ کیس میں تاخیر پر فوج کو کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ ہمارا مقصد انصاف کے تمام تقاضے پورے کرنا ہے۔ DG ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا کہنا ہے کہ فوج میں کسی کے خلاف قانونی کارروائی کا ایک واضح طریقہ کار موجود ہے، جس کے تحت ایسے شخص کو پروسیکیوشن، ڈیفنس، جرح اور ثبوت پیش کرنے کا پورا موقع دیا جاتا ہے۔ جو کیس ہے جس کی فیلڈ جنرل کورٹ مارشل محمود جان بابر صاحب نے یہ بات کی، who is being tried over here? It is a lieutenant general who has been ex-director general ISI. تو gravity of situation آپ دیکھ رہی ہیں، اور ان کا فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہو رہا ہے نا ان کا۔ The state has to be, the institution has to be absolutely deliberate and in that. All the requirements of procedure, process and justice has to be met. Because you would not like, the people of Pakistan would not like to try this case, such a critical and important case, in hurry and haste. تاکہ آپ کے ڈیلے کو، جو آپ کی تنقید جس پہ بیانیہ بنایا جاتا ہے، اس کو سیٹسفائی کرنے کے لیے اس پورے ڈیو پروسیس کو سرکموینٹ کیا جائے۔ سیکنڈلی، میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ پاکستان کی فوج کا جو انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی اور سسٹم ہے، جو ہمارا اکاؤنٹیبلٹی سسٹم ہے، یہ ایلیگیشنز پہ کام نہیں کرتا، یہ فیکٹس پہ اور ایویڈنس پہ کام کرتا ہے۔ اس کا ایک پروسیس ہے، اینڈ اینی باڈی ہو از چارجڈ از گیون کمپلیٹ رائٹس ٹو ڈیفینڈ ہمسیلف، اینڈ دیٹ ٹائم ول بی گیون، از بینگ گیون۔ وی آر ناٹ ورڈ اباؤٹ اینی ڈیلے، because we have to fulfill all the requirements of justice. اورکزئی میں فتنہ الخارج کے دہشت گردوں کو سیکیورٹی فورسز نے بھرپور جواب دیا ہے۔ آپریشن کے دوران اورکزئی حملے میں ملوث 30 خارجیوں کو کیفر کردار تک پہنچا دیا گیا ہے۔ 7 اکتوبر کو اورکزئی واقعے میں لیفٹیننٹ کرنل جنید طارق اور میجر طیب راحت سمیت وطن کے 11 بہادر بیٹے شہید ہوئے تھے۔ سیکیورٹی فورسز کے دہشت گردوں کے خلاف آپریشنز کامیابی سے جاری۔ 7 اکتوبر کو اورکزئی حملے میں ملوث فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں کو انجام تک پہنچا دیا۔ اس واقعے میں لیفٹیننٹ کرنل جنید طارق، میجر طیب راحت اور وطن کے 11 بہادر سپوت جام شہادت نوش کر گئے تھے۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے مصدقہ انٹیلیجنس اطلاعات پر ضلع اورکزئی کے علاقے جمال مایا میں آپریشن کیا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گردی کے واقعے میں ملوث تمام 30 بھارتی اسپانسرڈ خوارج جہنم واصل کر دیے گئے۔ ISPR کا کہنا ہے کہ یہ کامیاب آپریشن دہشت گردوں کے ناپاک حملے کا بدلہ ہے۔ اصل مجرموں کو انجام تک پہنچا کر انصاف کے تقاضے پورے کیے گئے۔ علاقے میں موجود کسی بھی ممکنہ بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے عزم ظاہر کیا ہے کہ وہ ملک سے بھارتی سرپرستی میں ہونے والی دہشت گردی کی لعنت کو جڑ سے اکھاڑنے تک اپنی کارروائیاں جاری رکھیں گے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو یہ بتائیں کہ غزہ امن معاہدے کے بعد احتجاج کی وجہ سمجھ سے بالاتر ہے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی پریس کانفرنس کہا کہ ماضی گواہ ہے، TLP نے جتھے کی صورت میں قومی املاک پر حملے کیے۔ مشتعل مظاہرین نے 1 درجن سے زائد پولیس اور رینجرز اہلکاروں کو زخمی کیا۔ ان کو روکنے کے لیے طاقت کا استعمال نہیں کیا گیا۔ پرامن احتجاج ہر کسی کا حق ہے، لیکن یہ حق شرائط کے ساتھ ہے۔ اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے bolnews.com۔ آپ دیکھتے رہیے بول نیوز۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔